खुदावंद में आपकी सलामती हो। आज के इस पैगाम का टाइटल तो यकीनन आपके लिए बहुत शॉकिंग होगा, मगर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ और किन को कह रहा हूँ ये आगे चलकर ज़रा पता चलेगा। मत्ती 7 बाब 21 से 23 आयत में पहाड़ी बाज में खुदावंद यीशु मसीह कह रहे थे, जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्ज़ी पर चलता है। उस दिन बहुतेरे मुझसे कहेंगे, ए खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मुझे नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी। ए बदकारो, मेरे पास से चले जाओ। कैसा अजीब मंजरनामा है। एक तरफ मरकस 9 बाब 38 से 40 आयात में और लूका 9 बाब 49 से 50 आयात में वाक़या दर्ज है, जहाँ खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों ने उनके पास आकर कहा कि हमने एक शख्स को तेरे नाम से बदरूहों को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारी पैरवी नहीं करता। लेकिन यीशु ने कहा, उसे मना ना करना, क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से मोजिज़ा दिखाए और मुझे जल्द बुरा कह सके, क्योंकि जो हमारे खिलाफ नहीं वो हमारी तरफ है। लेकिन ये पहले जो हमने पहाड़ी बाज वाला हवाला देखा है, यहाँ मोजज़े दिखाने वालों को खुदावंद यीशु कह रहे हैं कि ए बदकारो, मैं तुमको जानता ही नहीं। तो अब हमें यहाँ तलाश करना है कि उन लोगों में आखिर ऐसा कौन सा गुनाह मौजूद था जिसके बायस खुदावंद ने उन्हें बादशाही में दाखिल करने से इनकार कर दिया, या मुस्तकबिल में ऐसा खुदावंद करने वाले हैं। तो हम ज़रा कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे कि ऐसी कौन सी गुनाह की किस्म है या और कौन सी अक़साम हैं जिनके बायस ऐसा मुमकिन है। तो ज़बूर 19 की 12 से 14 आयात में कलाम मुक़द्दस कहता है, कौन अपनी भूल चूक को जान सकता है? तू मुझे पोशीदा ऐबों से पाक कर, तू अपने बंदे को बेबाकी के गुनाहों से भी बाज रख। वो मुझ पर गालिब ना आए तो मैं कामिल हूँगा और बड़े गुनाह से बचा रहूँगा। मेरे मुँह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। ए खुदावंद, ए मेरी चट्टान, ऐ मेरे फिदिया देने वाले। अब इस हिस्सा कलाम में हमने 3 किस्म के गुनाहों का जिक्र पढ़ा है, पोशीदगी के गुनाह, बेबाकी के गुनाह और बड़े गुनाह। तो पोशीदगी के गुनाह उन गुनाहों को हम कह सकते हैं जिन्हें उसके करने वाले के अलावा और खुदा के अलावा और कोई नहीं जानता होता। वो उस शख्स को मालूम होता है कि वो पोशीदगी में क्या करता है या क्या कर रहा है, या फिर ऊपर खुदा को मालूम होता है। नीचे इंसानों में से गालिबन किसी को इल्म नहीं होता। बेबाकी का गुनाह ये है कि जानते बूझते हुए भी कोई ऐसा गुनाह किए जा रहा हो, हठधर्मी के साथ किए जा रहा हो, या किसी लालच के तहत किए जा रहा हो, या लापरवाही के साथ किया जा रहा हो कि अच्छा बाद में देखेंगे, अच्छा बाद में दुआ कर लेंगे, अच्छा बाद में खुदा को राज़ी कर लेंगे, कोई रोज़े रख के खुदा को राज़ी कर लेंगे, कोई और रियाजत तपस्या करके खुदा को राज़ी कर लेंगे, अभी ये मेरा मकसद हल हो जाए। मेरे अजीज़ों, ऐसा नहीं होता। खुदा ऊपर सब कुछ देख रहा है, खुदा ऐसा नहीं चाहता। और बड़े गुनाहों में आ जाता है कत्ल, खून रेज़ी, हरामकारी और बुत परस्ती। वो बड़े गुनाह जिनकी मुआफ़ी
کئی کئی پشتوں تک بھی چلتی ہے، ان کو کہا جا سکتا ہے بڑے گناہ۔ اور بھی اس میں بہت سا مواد ہو سکتا ہے، لیکن اب وہ سارے کا سارا اس ایک پیغام میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تو اب آتے ہم ایک اور پہلو کی طرف۔ پہلا کرنتھیوں 12 باب کی 27 آیت کے مطابق ہم مسیح کے بدن کے اعضاء ہیں۔ مسیح کے بدن کے اگر ہم اعضاء ہیں تو ہم بدن کا حصہ ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کے بدن میں کوئی گناہ نہیں۔ انہوں نے دعویٰ کر کے کہا تھا، تم میں سے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ تو مسیح کے بدن میں مسیح نے اپنی زندگی میں کوئی گناہ آنے نہیں دیا، کسی چیز کو اپنے اوپر غالب آنے نہیں دیا۔ اور مکاشفہ کی 7 کلیسیاؤں میں یہی کہا جا رہا ہے، آگے چل کر بھی مکاشفہ میں بار بار خداوند یسوع مسیح نے دہرایا کہ دنیا کی ان چیزوں پر غالب آؤ۔ تو خداوند یسوع مسیح نے غالب آ کر دکھایا، ہمارے لیے نمونہ بنا دیا کہ اسی طرح ہمیں بھی مسیح میں قائم رہ کر غالب آنا ہے۔ تو اس کی وضاحت یوحنا کے پہلے خط 3 باب کی 9 اور 10 آیات میں یوحنا رسول نے بیان کی تھی۔ فرمایا، جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا۔ تو خدا سے کون پیدا ہوئے؟ یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی 14 آیت میں ہے کہ جنہوں نے مسیح کو قبول کیا وہ نہ انسان کے ارادے سے، نہ خون اور گوشت سے، نہ انسان کی مرضی سے، بلکہ وہ خدا سے پیدا ہوئے۔ تو خدا سے کون پیدا ہوا ہے؟ جس نے مسیح کو قبول کیا۔ تو اب یہاں پہ وہی یوحنا رسول کہہ رہے ہیں، جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، کیونکہ اس کا تخم اس میں بنا رہتا ہے۔ کس کا تخم؟ خدا کا تخم، خدا کا بیج اس کے اندر موجود رہتا ہے، بلکہ وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا کیونکہ خدا سے پیدا ہوا ہے۔ چونکہ خدا سے گناہ کا ارتکاب ممکن نہیں، تو جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے اس کے اندر خدا کی صفات ہوں گی، تو وہ بھی پھر گناہ نہیں کر سکتا۔ تو آگے رسول کہہ رہے ہیں، اسی سے خدا کے فرزند اور ابلیس کے فرزند ظاہر ہوتے ہیں۔ جو کوئی راست بازی کے کام نہیں کرتا وہ خدا سے نہیں، خدا سے نہیں تو پھر کس سے ہے؟ اسی باب کی، اسی خط میں، اسی باب کی ابتدائی آیات میں یوحنا رسول نے لکھا تھا، جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ ابلیس سے ہے۔ تو اب ان دونوں حصوں کو ملائیں تو جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ ابلیس سے ہے، اور جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہ خدا سے ہے۔ اسی طرح آگے 3 باب میں چل کر اسی خط میں یوحنا رسول کہتے ہیں کہ اے عزیزوں، کوئی تمہیں فریب نہ دے، جو کوئی راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اس کی طرح، یعنی مسیح کی طرح راست باز ہے۔ تو اب مطلب یہ ہوا کہ جس وقت اگر ہم مسیح کے اعضاء ہیں تو ہم پھر مسیح کے بدن میں قائم رہیں گے، بدن کے اندر موجود رہیں گے، اور مسیح کے بدن میں رہ کر گناہ ممکن نہیں۔ اس حصہ کلام کا مطلب یہ ہے، جب تک ہم مسیح کے بدن میں قائم ہیں تب تک ممکن ہی نہیں کہ ہم سے گناہ سرزد ہو سکے، کیونکہ خدا کا روح اور مسیح کے بدن میں ہمارا جو الحاق ہوگا، جو وہاں پہ ادغام ہوگا، جو وہاں پہ ہمارا مسیح کے ساتھ ہم آہنگی ہوگی، جو کچھ یگانگت ہوگی، وہ اس کی اجازت ہی نہیں دیتی۔ جب تک ہم مسیح کے بدن میں قائم رہیں تب تک ممکن ہی نہیں کہ ہم سے گناہ ہو سکے۔ تو پھر گناہ لوگوں سے کیوں ہو جاتے ہیں؟ اور ان لوگوں سے جو معجزے دکھا رہے تھے، جو ابھی بھی ایسا ہے، کیونکہ یہ فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے۔ یہ فیوچر کی بات خداوند یسوع مسیح نے کی ہے کہ جب میں تخت عدالت پر بیٹھوں گا تب یہ ہوگا کہ لوگ میرے سامنے آئیں گے اور
जब मैंने उस पहचानने से इनकार कर दूंगा तो वह हैरान होकर कहेंगे, खुदावंद हमने तो तेरे नाम से बहुत काम किए, हमने तो तेरे नाम से बहुत मोजज़े दिखाए, हमने बदरूहों को निकाला, हमने मुर्दों को ज़िंदा किया, हमने ये किया, हमने वो किया। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, मैं उनसे कह दूंगा, ऐ बदकारो, मैं तो तुमको जानता ही नहीं कि तुम कौन हो, मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। तो ये कितनी अजीब बात है। तो इसका मतलब है कि उन लोगों ने अपने आप को मसीह के बदन में कायम नहीं रखा, मोजज़े भी किए, रूह में भी चले, बदरूहों को भी निकाला, उन्हें इख्तियार मिला हुआ था, लेकिन फिर ये क्या सूरत है, किस किस्म के उनसे गुनाह हुए। तो अब ज़बूर वाले हवाले को हम याद करें तो फिर यहाँ समझ ये आ रही है कि जो कोई पोशीदगी में भी गुनाह करता है वो खुदा का फर्जंद नहीं रहता, वो इबलीस से है, वो इबलीस का फर्जंद है। तो उनके गुनाहों से दुनिया में और कोई वाकिफ ना था। लोग उनके हाथ से या उनके मुंह से निकलने वाली दुआ या कलाम से होने वाले मोजज़ात को ही देखते रहे। मैं मोजज़ात को बुरा नहीं कह रहा, खुदावंद मुझे बहुत से मोजज़ात के लिए बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल करता है, लेकिन आज हम सीखने ये जा रहे हैं कि ये आखिर खुदावंद ने किस किस्म के लोगों के बारे में कहा था। तो अब इन तीनों चारों बातों को ज़रा हम जोड़ कर देखें। गुनाह पोशीदगी के भी हैं, बेबाकी के भी हैं और बड़े गुनाह भी हैं। बड़े गुनाह अगरचे ऐसे किसी रास्तबाज से तवक्को नहीं किए जा सकते, मुतवक्को नहीं है कि कोई बड़े गुनाह करे या बेबाकी के गुनाह करे, तो इसका मतलब एक ही कैटेगरी रह जाती है। कौन सी? पोशीदगी के गुनाहों की, कि वो खुद अपनी निगाह में भी और दूसरों की निगाह में भी रास्तबाज नज़र आते हैं। लेकिन जब खुदावंद कह रहे हैं कि मैं तुमको नहीं जानता, तो फिर कहीं को खराबी है। तो वो खराबी कौन सी है? वो पोशीदगी के गुनाह है, जो या तो वो अपनी ज़ात तक छुप कर करते हैं या वो अपने जहन के अंदर ख्यालात में करते हैं। क्योंकि 14वीं आयत में, 19 बाब की 14वीं आयत में ज़बूर नवीस ने कहा है कि मेरे मुंह का कलाम मुझे मुजरिम ना ठहराए। तो वो मुंह का कलाम, दिल का कलाम, मुंह का नहीं दिल का, तो वो दिल का कलाम मतलब कि जो दिल में ख्यालात हैं, जो मैं अपने दिल में सोचता हूँ, वो भी मुझे कहीं मुजरिम ना ठहरा दें। और पहाड़ी बाज़ ही में खुदावंद यीशु मसीह ने कह दिया था कि जिस किसी के दिल में किसी को देखकर बुरा ख्याल भी आया, वो अपने दिल में गुनाहगार हो चुका। तो इसका मतलब है ख्यालात भी हमें मुजरिम ठहराता है। तो वो ख्यालात हैं पोशीदगी के गुनाह, जिनको कोई दूसरा नहीं जानता मासवाए खुदा के। तो और भी यहाँ क्या हो सकता है? ये लोग खिदमत में थे, लेकिन इनके पोशीदगी के गुनाह क्या हो रहे हैं? अपने बिस्तर पर लेटे हुए हैं जी, और वो अब सोच क्या रहे हैं? फलां खादम की कलीसिया पर मैं हमलावर हूँगा, उसकी फैमिलीज छीनूँगा, उसको नाकाम करूँगा, उसको इस इलाके से भगाऊँगा। खुदा के बंदे, जिसको खुदा ने इस इलाके में भेज रखा है, आप कौन होते हैं उसे भगाने वाले? आप उसको नहीं भगा रहे, आप वहाँ से उसके अंदर काम करने वाले खुदा के रूह को भगाने का प्लान कर रहे हैं। आप खुदा को वहाँ से भगाने का प्रोग्राम बना रहे हैं, जो उसके साथ होकर काम कर रहे हैं। करने दे उसे काम, आप अपनी बरकत को सामने लाएं। ये भी पोशीदगी का गुनाह है, ईमानदारों, जहन में रखना। और भी इसी तरह खादिम अपनी ही कलीसिया के बाज़ लोगों के, जो ज़रा थोड़ी कोई इधर उधर कोई बात कर रहे हो, उनके खिलाफ बाज़ औक़ात प्लान सोचना शुरू कर देते हैं, अच्छा मैं ये करूँगा। इसी तरह कलीसिया के जो ईमानदार होते हैं, वो खादिम के ख़िलाफ़ उनमें से बाज़ लोग प्लानिंग करते हैं, अच्छा इसे कहाँ पे जो है नाकाम करना है, कहाँ पर इसे नीचा दिखाना है, कहाँ पर इसको डाज कराना है, किसको इसके ख़िलाफ़ करना है।
تو یہ ساری باتیں بھی ایمان والی نہیں، یہ سارے پلان بھی پوشیدگی کے گناہ ہیں، اور جب آپ ان پر عمل درآمد کرتے ہیں تو پھر یہ بے باکی کے گناہ بھی بن جاتے ہیں۔ تو اب ہم نتیجہ کیا اخذ کر سکتے ہیں کہ اصل میں یہاں ہوتا کیا ہے، ان لوگوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہوتا ہے اور وہ لوگ کر کیا رہے ہوتے ہیں۔ ہم ان تمام حوالہ جات جو ابھی ہم نے تلاوت کیے اور ان پر کچھ گفتگو بھی کی ہے، یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ لوگ بس دعا کے وقت یا عبادت کے وقت تک تو خود کو خدا کے ساتھ منسلک کرتے ہیں، اس وقت بڑا گہرا ناطہ جوڑ لیتے ہیں، لیکن خود کو ہمہ وقت یعنی ہر وقت خدا میں گم نہیں کرتے اور نہیں رکھتے۔ معجزہ حاصل کرنے کے لیے خود کو اس میں گم کر دیتے ہیں، کئی کئی گھنٹے دعا کر کے روزہ رکھ کے پھر خدا کو مجبور کرتے ہیں۔ میں روزے کو برا نہیں کہہ رہا، لیکن جب روزہ صرف ایک مقصد حاصل کرنے کے لیے اور اس کے بعد خدا کے ساتھ کوئی نہ چلے، میں اس بات کو بیان کر رہا ہوں کہ معجزہ حاصل کرنے کے لیے، کوئی مقصد حاصل کرنے کے لیے تو خود کو خدا میں گم کر لیتے ہیں، لیکن مقصد حاصل ہو جانے کے بعد پھر جسم کی زندگی میں آ جاتے ہیں، پھر کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، گھر میں چرچ میں کچھ، پلپٹ پہ کچھ، جماعت میں کچھ، چرچ کے دروازے سے باہر کچھ، مارکیٹ میں کچھ، اپنے کام والی جگہ پہ کچھ، گھر میں کچھ۔ یہ ایمان کی زندگی نہیں ہوتی۔ ایمان کی زندگی اس سے کچھ بڑی چیزوں کی متقاضی ہے۔ تو ایسے لوگوں کو آپ جز وقتی ایماندار کہہ سکتے ہیں، اور روزمرہ کی اردو کہاوت کے مطابق ایسے لوگوں کو آپ تھالی کے بینگن بھی کہہ سکتے ہیں، جو کبھی ادھر ہو جاتے ہیں، کبھی ادھر ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، مجھ پر ناراض مت ہونا، خدا ان باتوں کے سبب ہمیں مجرم ٹھہراتا ہے، ہمیں بچنا ہوگا ان سے۔ شیطان کے بہکاوے میں آنے سے پہلے آدم اور حوا اس قدر روحانی زندگی میں مگن تھے کہ انہیں اپنی جسمانیت کا علم ہی نہ تھا۔ ارشاد اول کے مطابق خدا ایسے ایماندار چاہتا ہے جو اپنے پورے دل سے، اپنی ساری جان سے، اپنی ساری طاقت سے، اپنی ساری عقل سے، یعنی اپنے سارے ذہن سے خود کو خدا میں گم رکھے، اس قدر گم کہ انہیں اپنی جسمانیت کا احساس تک ہی نہ رہے، جیسے آدم اور حوا کو احساس نہیں تھا۔ کسی مرد کو یہ سوچ تک نہ آئے کہ وہ ایک مرد ہے۔ اسی طرح ایک عورت کو بھی چاہیے، کسی نوجوان لڑکے یا لڑکی کے ذہن میں تصور تک نہ آئے کہ وہ جوان اور خوبصورت اور پرکشش ہے۔ ان کے والدین ان کے فرائض سے بخوبی آگاہ ہیں، اس لیے جو کام والدین کے کرنے کے ہیں ان کو آپ نوجوان لوگ خود کرنے کی کوشش نہ کریں، اور والدین سے بڑھ کر آسمانی باپ اور بھی زیادہ آپ کی فکر کرتا ہے اگر آپ اس کے ساتھ ایمان میں چل رہے ہوں۔ اس نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے سب چیزیں پہلے سے تیار کر رکھی ہیں۔ پس کامل ایماندار بننے کے لیے پوشیدگی کے گناہوں اور بے باکی کے گناہوں سے بچیے، خدا کے روح کی رہنمائی میں چلیے، اور کبھی مسیح کے بدن سے باہر مت ہوں، کیونکہ مسیح کے بدن میں رہنا اس دنیا کی زندگی بھی ہے اور ہمیشہ کی زندگی بھی ہے، جبکہ مسیح کے بدن سے باہر موت اور ہلاکت ہے۔ خداوند آپ کو آج کے اس پیغام سے کثرت کی برکت دے۔